खुश आमदेद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर ख़ान और आप लोग मुझे देख रहे हैं न्यूज़ 360 यूट्यूब पर। एक और दुआ ज़हरा का मामला सामने आ गया है। ये अलार्मिंग और तशवीशनाक पहलू है हमारे शहर और हमारे सूबे में कि ये पै दर पै वाक़यात सामने आ रहे हैं। पहले दुआ ज़हरा, उसके बाद उम्मे हानी और अब ये तीसरा केस सामने आया। जी हाँ, न्यूज़ 360 आपके सामने रख रहा है। ये तीसरा केस है और ये केस जो है इस सूरत से भी अलार्मिंग है कि दुआ ज़हरा का अगवा हुआ 16 अप्रैल को, जबकि बख्तावर फ़ातिमा, बच्ची का नाम बख्तावर फ़ातिमा है, और उसका अगवा हुआ 26 मार्च को। तो 20 दिन पहले दुआ ज़हरा के गायब होने से 20 दिन पहले बख्तावर फ़ातिमा गायब हो गई अपने घर से। उसके वालिदैन ने बड़ी कोशिश की कि उसकी बेटी को ढूंढा जाए। उन्होंने एक थाने से दूसरे थाने कोशिश की, लेकिन जब कोई बात नहीं बनी तो उन्होंने इस मामले को लेके गए लीगल एड प्लस। जी प्लस लीगल एड एक एनजीओ है जो कि इस तरह के केसेस में लीगल मदद फराम करती है लोगों को जो बेसहारा होते हैं, जिनकी सुनवाई नहीं हो रही होती। अल्ताफ़ खोसो साहब जो कि इसके रूह रवा हैं, उन्होंने इस मामले को उठाया और उन्होंने आला सतह पर लेकर के गए। उन्होंने शैला रज़ा साहिबा सूबाई वज़ीर जो हैं उन तक ये बात पहुंचाई। उन्होंने फौरी तौर पर इसकी एफ़आईआर काटने का कहा। इस मुकदमे की एफ़आईआर कटी और उसके बाद से अब तक मामलात वैसे के वैसे हैं। लड़की अब तक बाजियाब नहीं हुई है, कोशिश जारी है। इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि जिन साहब ने ये इस लड़की का मुबैना अगवाकार हैं, उनका नाम शहजाद खासखेली है। जी हाँ, ये ज़हीर अहमद के तरह के एक और शख्सियत सामने आई है। इनका नाम शहजाद खासखेली है। इनका दावा है कि बख्तावर फ़ातिमा इनके साथ मोहब्बत में थी और इन दोनों ने शादी कर ली है। इनका दावा ये भी है कि बख्तावर फ़ातिमा 14 साल की नहीं, जैसा कि उसके वालिदैन दावा कर रहे हैं, बल्कि उसकी उम्र जो है वो 18 साल है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साउथ की अदालत में ये केस चला गया है। उन्होंने ऑर्डर किया है कि बच्ची के बर्थ सर्टिफिकेट, नादरा सर्टिफिकेट और अगर वो बाजियाब हो जाए तो उसके मेडिकल टेस्ट की रिपोर्ट फौरी तौर पर लाई जाए ताकि बच्ची की उम्र का तयन किया जा सके। इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन है हमारे सूबे के अंदर के पै दर पै ये वाक़यात हो रहे हैं। कभी हैदराबाद की उम्मे हानी गायब हो जाती है और वो कहती है उसने अपनी पसंद से शादी कर ली है, 12 साल की लड़की है। कभी दुआ ज़हरा जो कि अब सर्टनली 15 साल की है, क्योंकि उसकी 2 मरतबा मेडिकल रिपोर्ट आ चुकी है और अब वो कराची में है। शुक्र की बात है कि वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की कस्टडी में है। उसका जब हुआ तो उसने बता दिया कि जी मैंने अपनी मर्ज़ी से शादी की है। अब बख्तावर फ़ातिमा का मामला है, लेकिन इसमें तशवीशनाक पहलू ये है कि बख्तावर फ़ातिमा अब तक सामने आकर के ये बयान नहीं दिया कि उसने अपनी मर्ज़ी से शादी की है। सिर्फ़ और सिर्फ उसके मुबैना शौहर और अगवाकार जो कि केस में नामज़द है, शहजाद खासखेली, उसका दावा है कि उन्होंने पसंद की शादी की है। यहाँ ये बात भी एक बहुत ही अहमियत की हामिल है कि शहजाद खासखेली इस मामले में तन्हा नहीं है। इस केस की एफ़आईआर में उसके साथ मज़ीद 5 लोगों के नाम हैं। जी हाँ, उसके साथ मज़ीद 5 सहूलतकारों के नाम हैं और ये भी एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस केस का। बख्तावर फ़ातिमा के वालिदैन जो हैं वो पिछले 3 महीनों से लगभग तकरीबन 3.5 महीनों से अपनी बेटी की बाजियाबी के लिए एक दर से दूसरे दर ठोकरें खा रहे थे। उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही थी, लेकिन बिल आखिर प्लस लीगल एड और अल्ताफ़ खोसो साहब ने इस मामले को उठाया है और अब वो कोशिश कर रहे हैं कि बच्ची को किसी तरह से बाजियाब करवाया जाए। अगर ये पसंद की भी शादी है तो जैसा कि उसके वालिदैन का दावा है कि वो कम उम्र है और 14 साल की है, तो उसे अपने वालिदैन या रियासत के पास ही वापस आना होगा। ये कम उम्री की शादी, जैसा कि दुआ ज़हरा के मामले में गलत थी, उम्मे हानी के मामले में गलत है, इसी तरह बख्तावर फ़ातिमा के मामले में भी ये बिल्कुल गलत ही रविश है। इसको रोकने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन
اس پورے کیس کے اندر سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ اب تک بختاور فاطمہ کا کوئی بیان نہیں ہے۔ بختاور فاطمہ کس حال میں ہے، کن لوگوں کے پاس ہے، کراچی میں ہے یا لاہور میں ہے یا پشاور میں ہے، پاکستان کے کس مقام پر ہے، یہ اب تک کسی کے بھی علم میں نہیں ہے۔ یہ ایک تشویشناک پہلو ہے۔ شہزاد خاسقیلی کا تعلق کراچی سندھ سے ہی ہے، لیکن وہ صاحب بھی ابھی سامنے نہیں ہیں۔ وہ کہاں ہیں یہ کسی کو نہیں پتہ ہے۔ یہ ہے وہ تشویشناک پہلو جو کہ ہر کیس کے ابتدا میں سمجھ آتا تھا، اور اس کے بعد وہ لڑکیاں سامنے آ جاتی تھیں، وہ آ کر کے اپنا بیان دے دیتی تھیں۔ دعا زہرا جیسے آئی، جیسے نمرہ کاظمی آئی، جیسے کہ ام ہانی آئی، جسی طرح دینار آئی۔ لیکن اس معاملے کے اندر یہ تشویشناک پہلو ہے کہ بختاور فاطمہ اب تک کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر، کسی اور میڈیا ذرائع سے نمودار نہیں ہوئی، سامنے نہیں آئی، نہ ہی اس نے انڈورس کیا ہے شہزاد خاسقیلی کے اس دعوے کو کہ جی ہم نے پسند کی شادی کر لی ہے، اور اس دعوے کو کہ بختاور فاطمہ اپنے منہ سے کہہ دے کہ جی میں 18 سال کی ہوں اور میں نے اپنی پسند سے شادی کر لی ہے، یہ دونوں دعوے اب تک سامنے نہیں، اس کی تصدیق نہیں ہو سکی، کیونکہ بختاور فاطمہ ابھی کسی کو ملی ہی نہیں۔ یہ ہے وہ تشویشناک پہلو۔ سب سے پہلے تو سندھ کی پولیس انویسٹیگیشن آفیسر تعینات ہیں اس کیس کے اندر بھی، ان کو فوری طور پہ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ لڑکی کو بازیاب کروائیں، کیونکہ لڑکی کا بازیاب ہونا اور یہ جو شہزاد خاسقیلی کا دعویٰ ہے اس کی ویریفیکیشن انتہائی لازمی ہے۔ اگر یہ ویریفیکیشن نہیں ہوگی تو یہ کیس بھی اسی طرح سے لٹکتا رہے گا جس طرح سے دعا زہرا کا کیس لٹکتا رہا ہے۔ یہ ایک جیسے کیس ہیں، لیکن اس کے اندر اس کی تشویشناک ہونے کا پہلو مزید بڑھ گیا ہے، کیونکہ یہ لڑکی 26 مارچ سے غائب ہے، دعا زہرا سے بھی 20 دن پہلے غائب ہوئی ہے۔ تو اس طرح کے کیسز میں اس چیز کو سب سے زیادہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ لڑکی کو جلد سے جلد بازیاب کروایا جائے۔ بعد میں وہ جو بیان دے وہ تو پھر اس کی انویسٹیگیشن ہو، ان سارے معاملات کو دیکھا جائے، یہ تو سب اپنی جگہ، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ لڑکی کی بازیابی ہے۔ الطاف کھوسو صاحب اور سندھ کی پولیس ان سبوں کو مل کر کے کوشش کرنی ہوگی، کیونکہ جیسا کہ اس لڑکی کے والدین کا کہنا ہے کہ لڑکی 14 سال کی ہے، اور اگر وہ 14 سال کی ہے تو پھر وہی والی بات لاگو ہو جاتی ہے کہ کسی طرح بھی اس کی شادی قانونی نہیں ہے، اور اس کو اسی طرح سے ٹریٹ کرنا پڑے گا جیسا کہ دعا زہرا کے کیس میں ٹریٹ کیا گیا تھا۔ اب معاملہ دیکھتے ہیں کہ سندھ پولیس اس میں کتنی کارروائی دکھاتی ہے۔ شیلا رضا صاحبہ نے پھر ایک مرتبہ اس کیس میں اپنی دلچسپی دکھائی ہے، لیکن دعا زہرا کے کیس میں بھی انہوں نے دلچسپی دکھائی تھی، بعد میں وہ دلچسپی تھوڑی ماند پڑ گئی تھی۔ امید یہ کی جانی چاہیے کہ شیلا رضا صاحبہ بختاور فاطمہ کے کیس میں کم سے کم اس کو لاجیکل کنکلوژن تک لے جانے کے لیے، آخر تک لے جانے کے لیے، منطقی انجام تک لے جانے کے لیے اپنا کردار ضرور ادا کریں گی۔ ہم سبوں کو امید کرنی چاہیے کہ دعا زہرا جلد منظر عام پر آئے گی اور اس کیس کے حوالے سے تیزی کے ساتھ کارروائی ہوگی، اور جو اغواکار ہیں وہ گرفتار ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے، اور اس کیس کو ضرور ہم فالو اپ دیتے رہیں گے۔ یہ کیس ویسے ہی امپورٹنٹ ہے جیسا کہ دعا زہرا کا کیس امپورٹنٹ ہے۔ ابھی مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔